Our today's topic is measuring length. बेटा हम चीज़ों को काउंट करने के लिए सिर्फ नंबर इस्तेमाल नहीं कर सकते. नंबर्स को इस्तेमाल करते हुए हम कुछ चीज़ों को तो काउंट कर सकते हैं. फॉर एग्ज़ाम्पल बनाना, बुक्स, पेन्स, चेयर्स, टेबल्स एक्सेट्रा. बट कुछ चीज़ों को मेजर करने के लिए हमें किसी इंस्ट्रूमेंट की ज़रूरत होती है. The first and most accessible instrument were parts of human body. पहला और मोस्ट accessible instrument जो था वो इंसानी जिस्म था. Like the length of a human hand is called a span. Human hand की length को span कहते हैं. The length of an arm is called a yard. बाजू की length को yard कहते हैं. The length of an index finger till the first joint is called inch. And the length of a foot is called a foot. The problem was that the hand span, the foot size and the arm length was different from person to person. बेटा फिर ये प्रॉब्लम पैदा हो गया कि हर कोई चाहता था कि उसके बॉडी पार्ट्स के ज़रिए स्टैंडर्ड सेट किया जाए मेजरिंग का. जब हम इंटरनेशनल ट्रेडिंग पर आए, हम बारगेनिंग पर आए, तो ये मसला और ज़्यादा बड़ा बन गया. फिर फ्रांस ने एक बेहतर सिस्टम निकाला चीज़ों को मेजर करने का, जिसे यूनिट्स कहते हैं. फाइनली 1789 में पूरी दुनिया के साइंसदानों ने एक सिस्टम एडॉप्ट किया जिसे इंटरनेशनल सिस्टम ऑफ यूनिट्स कहते हैं, और कॉमनली इसको यूज़ करते हैं SI के नाम से. They decided some units for measuring. We measure solids in kilogram. We measure liquids in liters. बेटा हम किसी सॉलिड चीज़ को जब मेजर करते हैं तो उसको किलोग्राम में मेजर करते हैं, और किसी लिक्विड चीज़ को, फॉर एग्जांपल वाटर, मिल्क, जूस, तो हम इसको लीटर्स में मेजर करते हैं. स्टॉप वॉच इज़ यूज टू मेजर द टाइम, और स्टॉप वॉच को हम टाइम की मेजरमेंट के लिए इस्तेमाल करते हैं. नाउ ओपन योर क्लास वर्क नोटबुक एंड स्टार्ट लर्निंग फ्रॉम क्वेश्चन नंबर 6 टू क्वेश्चन नंबर 10. बेटा ये तमाम क्वेश्चंस हमने आज अपनी रीडिंग के टॉपिक में डिस्कस किए हैं. आपने इनको अपनी क्लास वर्क की नोटबुक से अच्छे तरीके से याद करना है. याद करने के बाद आपने इसको समर टास्क पर नीट राइटिंग में प्रॉपर गैप के साथ लिखना है. इफ़ यू हैव एनी क्वेश्चन यू कैन आस्क फ्रॉम अस. स्टूडेंट्स, हमने अपने फर्स्ट लेक्चर में डिस्कस किया था कि पत्ते अपना कलर ख़िज़ा में क्यों चेंज करते हैं. नाउ टुडे वी आर गोइंग टू डिस्कस पेज नंबर 2. बेटा समर में पत्ते क्लोरोफिल का प्रोसेस अच्छे तरीके से कर पाते हैं सूरज की रोशनी की वजह से, और विंटर में फोटोसिंथेसिस का प्रोसेस स्लो हो जाता है लाइट और वाटर की वजह से, क्योंकि उनको प्रॉपर लाइट और वाटर नहीं मिल सकता. फूड मेकिंग फैक्ट्रीज जो हैं वो क्लोज़ हो जाती हैं, और ग्रीन क्लोरोफिल डिसअपीयर्स फ्रॉम द लीव्स, यानी कि ग्रीन क्लोरोफिल जो है वो गायब हो जाता है पत्तों से. स्टूडेंट्स, स्मॉल अमाउंट ऑफ सनलाइट एंड कूल ऑटम नाइट्स कॉज द लीव्स टू चेंज ग्लूकोज इनटू अ शेड ऑफ रेड. बेटा कम अमाउंट जो है सनलाइट की और सर्दियों की ठंडी रातें, ऑटम की ठंडी रातें, वो क्या करती हैं, वजह बनती हैं ग्लूकोज को चेंज करने में इन द शेड ऑफ रेड. स्टूडेंट्स, ऑल दीज कम्बिनेशंस मेक्स द ब्यूटीफुल कलर्स वी एंजॉय इन द फॉल. Now open your classwork notebook and start learning. Question number 1. What gives plants their green color? And the answer is chlorophyll gives plants their green color. Number 2. How did plants get water? Plants get water through their roots. बेटा आपको क्लास वर्क की नोटबुक में तमाम क्वेश्चन आंसर्स करवाए गए हैं. आपके अपनी क्लास वर्क की नोटबुक से तमाम क्वेश्चन आंसर्स को विद स्पेलिंग्स याद करना है. नाउ ओपन योर समर टास्क एंड राइट ऑल द आंसर्स इन नीट राइटिंग विद प्रॉपर गैप. स्टूडेंट्स, आपने इस पेज की रीडिंग को अगेन करना है और अच्छे तरीके से क्लास वर्क की कॉपी से तमाम आंसर्स को याद करने के बाद समर टास्क पर लिखना है. इफ़ यू हैव एनी क्वेश्चन यू कैन आस्क फ्रॉम अस.
بیٹا پہلے لیکچر میں ہم نے کلمہ رد کفر کے بارے میں پڑھا تھا کہ دو دوست آپس میں اس کے بارے میں کیا بات کر رہے ہیں اور ان کے سر ان سے کیا کہتے ہیں۔ آج کے لیسن میں ہم یہ پڑھیں گے کہ سر ان کو کلمہ کے بارے میں کیا سمجھاتے ہیں۔ وہ ان کو سب سے پہلے تو کلمے کا ترجمہ بتاتے ہیں۔ اے اللہ، میں تیری پناہ مانگتا ہوں اس بات سے کہ میں کسی شے کو جان بوجھ کر تیرا شریک بناؤں، اور بخشش مانگتا ہوں تجھ سے اس شرک کی جسے میں نہیں جانتا، اور میں نے اس سے یعنی ہر طرح کے کفر و شرک سے توبہ کی اور بیزار ہوا کفر سے اور شرک سے اور جھوٹ سے اور غیبت سے اور بدعت سے اور چغلی سے اور بے حیائی کے کاموں سے اور بہتان باندھنے سے، تمام گناہوں سے، اور میں اسلام لایا اور میں کہتا ہوں کہ اللہ کے سوا کوئی عبادت کے لائق نہیں، محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اللہ کے رسول ہیں۔ بیٹا ان کے سر ان کو ترجمہ بتا کر اس کے معنی سمجھانے کی کوشش کرتے ہیں اور ان سے پوچھتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے اس کلمے میں کس چیز سے نفرت ظاہر کی ہے۔ تو انس کہتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ کی شرک سے اس کلمے میں ہم پناہ مانگتے ہیں۔ تو ان کے سر کہتے ہیں کہ بیٹا اس میں دو قسم کے شرک ہیں، ایک وہ شرک ہے جسے انسان بھی شرک سمجھتا ہے، اور دوسرا وہ شرک ہے جسے انسان شرک نہیں سمجھتا لیکن اللہ تعالیٰ جانتے ہیں کہ وہ شرک ہے۔ تو ہارون جو ہے حیران ہوتا ہے اس بات پر کہ ایسا کون سا شرک ہے جسے بندہ شرک نہیں سمجھتا اور اللہ تعالیٰ شرک سمجھتے ہیں، اور وہ کہتے ہیں کہ سر مجھے ایک مثال دے کر بتائیں، مجھے سمجھ نہیں آئی اس بات کی۔ تو بیٹا ان کے ٹیچر ان کو بتاتے ہیں کہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے صحابہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو خبردار کیا تھا یہ ارشاد فرماتے ہوئے، جس نے ریاکاری سے نماز پڑھی اس نے شرک کیا، جس نے ریاکاری سے روزہ رکھا اس نے شرک کیا، جس نے ریاکاری سے صدقہ کیا اس نے شرک کیا۔ اب آپ بیٹا سوچیں یہ تینوں کام کتنے اچھے ہیں، یعنی کہ روزہ، نماز، صدقہ بھی اگر جس نے ریاکاری سے دیا تو وہ بھی شرک میں آ جاتا ہے۔ تو اگر یہی کام ہم ریاکاری کے بغیر کریں گے تو شرک میں شامل نہیں ہوں گے، لیکن اگر ہم ریاکاری سے کریں گے تو اسے شرک کہتے ہیں، یہ شرک میں داخل ہو جاتے ہیں، اسے شرک سمجھا جاتا ہے۔ بیٹا آپ نے اس پیج کی ریڈنگ کو اگین کرنا ہے اچھے طریقے سے۔ بیٹا کلاس ورک کی نوٹ بک اوپن کریں۔ آپ نے پہلے لیسن میں سوال نمبر 1 سے لے کے سوال نمبر 4 تک یاد کیے تھے، اب آپ نے سوال نمبر 5 سے لے کر ریمیننگ جتنے بھی کوشچنز ہیں آپ کی کاپی میں، آپ نے ان سب کو اپنی کاپی سے اچھے طریقے سے یاد کرنا ہے۔ یاد کرنے کے بعد بیٹا آپ نے اس کو اپنے سمر ٹاسک پر نیٹ رائٹنگ میں پراپر گیپ کے ساتھ لکھنا ہے۔ اگر آپ کو کوئی سوال سمجھ نہیں آتا تو آپ پوچھ سکتے ہیں۔